अस्सलाम वालेकुम ग्रेड थेट, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन बेटा। टुडे इज़ मंगल और डेट है बेटा 1 सितंबर 2020। बेटा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा न्यू महीना स्टार्ट हो चुका है बेटा। दोहराई हमारी चल रही है। आज हम लेसन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की बेटा दोहराई करेंगे। जिन बच्चों ने काम कर लिया है वो जल्दी से रिवीजन करेंगे और जिनका बेटा रहता है वो अपना कंप्लीट करेंगे। ऐसा ही है ना बेटा? तो बेटा इस लेसन में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के बारे में मैं आपको बताऊंगी बेटा। बेटा निज़ामत जो है हमारी खिलाफत और खुलफाए राशिदीन ने किन औसाफ से काम लिया, उनमें क्या औसाफ पाए जाते थे बेटा। और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की अज़मत और कारनामों के बारे में मैं आपको बताऊंगी बेटा कि किस तरह उन्होंने बेटा जब उनके दौरे खिलाफत उन्होंने संभाला, वो खलीफा बने, तो बेटा किस तरह उन्होंने अपने दौर को संभाला और अपनी हुकूमत को संभाला बेटा। तो बेटा इसमें आपको पता है ये दुनिया तो खैर और शर की लातादार मिसालों से भरी है। इसमें कोई शक नहीं है बेटा कि दुनिया में खैर की भी बहुत सी मिसालें हैं और शर की भी। यानी कि अगर देखा जाए खैर और शर की मिसालों से ये दुनिया भरी पड़ी है। तो बेटा जो शर होता है ना बेटा, वो उनकी मिसालें महज इसलिए बेटा आपको बताई जाती हैं कि उनसे हम इबरत पकड़ें और भलाई की तरफ राग़िब हो जाए। ऐसा ही है ना बेटा, ताकि हम उन जो मिसालें हैं उनसे इबरत पकड़ें और नेकी का रास्ता इख्तियार करें। तो बेटा हज़रत हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बेटा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और बेटा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु और फिर बेटा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद बेटा के बाद दीगर मुसलमानों के बेटा ये खलीफा मुंतखब हुए। यानी कि आप की रिसालत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बेटा हज़रत उमर अबू बकर सिद्दीक़, फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, फिर हज़रत उस्मान गनी और फिर बेटा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। इन चारों बेटा मतलब इनके जो दौर थे खिलाफत के बेटा उनमें अमन, सलामती, अदल इंसाफ और इस्लामी कमात का बेहतरीन निज़ाम था बेटा। तारीख़ इस्लाम में ये अरसा खिलाफत राशिदीन यानी राशिदा का दौर कहलाता है बेटा। इसके बाद बेटा कुछ अरसा इंतशार और बदअमनी का ज़माना रहा, हत्ता कि बेटा वाक़या करबला जैसा बेटा अफसोसनाक वाक़या भी इसी ज़माने में पेश आया। ताहम बेटा इस्लाम को फिर एक ऐसा मुत्तकी इंसान खलीफा राशिद के तौर पर मैसर आया कि जिसने खिलाफत राशिदा के दौर की याद ताज़ा कर दी। यही वजह है कि उनके अहद खिलाफत को बेटा खिलाफत राशिदा के दौर ही की तोसी कहा गया है और उम्दा हुक्मरानी की वजह से इन्हें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु से तशबीह देते हुए उम्र खानसानी का खिताब भी दिया गया है बेटा। ये हस्ती तारीख़ इस्लाम में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के नाम से जानी और पहचानी जाती है बेटा। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ 681 ईस्वी बेटा बामुताबिक 61 हिजरी में मदीना तुल मुनव्वरा में बेटा बनु उम्मिया के शाही ख़ानदान में पैदा हुए। आप रहमतुल्लाह अलैहि की बेटा वालदा माजदा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की पोती थी, ठीक है बेटा। और आपने तकरीबन 40 वर्ष की बेटा उम्र में 721 बेटा ईस्वी में बेटा वफ़ात पाई। और बेटा आप रहमतुल्लाह अलैहि ने दुनिया में ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत मुख्तसर उम्र पाई, मगर अपने ईमान, सच्चाई, इंसाफ और दीनदारी बेटा रहम दिली और लाजवाल अखलाकी जुर्रातों की वजह से अब्दी ज़िंदगी से नवाजे गए। आप रहमतुल्लाह अलैहि की खिदमात इस्लामी तारीख़ का सुनहरा बाब है बेटा। आप जो हैं जब आपने अपना बेटा खलीफा बने तो बेटा आपकी ज़िंदगी एक रात में ही बदल गई बेटा। आप जो पहले एक लिबास तंज़ीब कर लिया करते थे उसे दोबारा नहीं पहनते थे, लेकिन बेटा खलीफा बनते ही बेटा आपने बेटा फ़कीरी इख्तियार कर ली और परहेज़गारी की नादिर मिसालें कायम की बेटा। खलीफा बनने के बाद आपने अपना तमाम सामान यहाँ तक कि बीवी को जहेज़ में मिले जेवरात तक बेटा बैतुल माल में आपने जमा करा दिए। आपने बैतुल माल का सरमाया कभी भी अपनी ज़ात पर बेटा खर्च ना किया।
اور آپ نے بیٹا فقیری اختیار کر لی. بیٹا آپ کی مخالفت کرنے والے لوگوں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے ناخوش ہو کر ایک خادم کے ذریعے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بیٹا زہر دلوایا جو جان لیوا ثابت ہوا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ اس دار فانی سے کوچ کر گئے. بیٹا ایک واقعہ ہے، جب آپ بیمار ہوئے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ اسلام کی بیوی کے بھائی آپ کو جب دیکھنے آئے تو انہوں نے اپنی بہن سے کہا کہ ان کے کپڑے بدلوا دیں، یعنی تبدیل کر دیں. تو انہوں نے قسم کھا کے کہا میں قسم کھاتی ہوں کہ ان کے پاس اس جوڑے کے علاوہ کوئی دوسرا جوڑا نہیں. یعنی کہ بیٹا جو انسان پہلے ایک بار پہنا ہوا جوڑا دوبارہ تنصیب نہ کرتا تھا، اس نے اس قدر فقیری اختیار کی کہ اس کے پاس ایک جوڑے کے علاوہ بیٹا دوسرا جوڑا نہ تھا. تو بیٹا حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے بیٹا مختصر عہدے خلافت میں اخلاقی جراتوں کی ایک لازوال مثال قائم کی. یعنی آپ رحمۃ اللہ علیہ بندوں سے نہیں بلکہ بندوں کے خالق حقیقی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے تھے. تو بیٹا گریٹ تھرڈ آپ نے پڑھا کہ کس طرح آپ نے اپنا دور چلایا، اپنی حکومت کو چلایا، اور کس طرح بیٹا آپ نے بیٹا رحم دلی اور بیٹا اخلاقی جراتوں کی مثال پیش کی. گریٹ تھرڈ آپ نے کرنا کیا ہے میرا بیٹا؟ بیٹا آپ نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی پہلے تو بیٹا ریڈنگ کرنی ہے. یہ لیسن کو ایک دفعہ دوبارہ سے ریڈ کر لیجیے گا بیٹا. بیٹا ریڈنگ جب آپ کریں گے تو آپ اس کے مختصر سوالات کے بیٹا یہاں جوابات آپ نے تحریر کرنے ہیں. اس کے بعد بیٹا آپ نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے مطابق درست جوابات کی نشاندہی کریں. بیٹا جو بچے کر چکے ہیں ان کے پاس وہ دوبارہ سے ریکال کر لیں، اور بیٹا جنہوں نے بیٹا یہ کام نہیں کیا وہ اسے ریڈنگ کے بعد سالو کریں گے میرا بیٹا. اور بیٹا سالو کرنے کے بعد گریڈ 8 بیٹا یہ اس کی ایکسرسائز ہے میرا بیٹا. یہاں پر درج ذیل الفاظ و مرکبات کے معنی ہیں بیٹا. خیر و شر بیٹا، نیکی اور برائی، عبرت پکڑنا بیٹا، نصیحت کرنا. اعمال بیٹا کاموں کی جمع ہے یا عمل کی بھی جمع ہے. مال و متاع بیٹا مال و دولت. وقف کرنا خدا کے نام راہ میں خرچ کر دینا بیٹا نادر اور قیمتی. تو یہاں بیٹا یہ کالم ہے. متضاد الفاظ بیٹا آپ کو پتہ ہے کون سے ہوتے ہیں، الٹ الفاظ بیٹا ان کو میچ کرنا ہے بیٹا. یہاں فلنگ دا بلینکس ہیں بیٹا. ریڈنگ سے آپ نے یہ کمپلیٹ کرنی ہے. جن بچوں کا ورک نہیں ہوا اور جن کا ہو چکا ہے میرا بیٹا وہ اسے ریکال کریں. یہاں بیٹا درج ذیل الفاظ کی جمع لکھیں بیٹا. شک شکوک، مثال امثالہ بیٹا، صف صفات، عمل اعمال، خلیفہ خلفا، خدمت خدمات، اصل اصول، امتیاز امتیازات بیٹا، اور غلطی اغلاط. تو بیٹا یہاں ہے درج ذیل الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے بیٹا. گریٹ ہے تو آپ نے ان کے جملے رائٹ کرنے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا. جملے رائٹ کرنے کے بعد بیٹا یہاں آپ کو غلط درست آپ ریڈنگ کریں گے تو بیٹا یہ آپ اس کے ٹک اینڈ کراس کریں گے. اس کے بعد ہے بیٹا سابقے اور لاحقے. میں نے آپ کو بتایا ہے بیٹا سابقے اور لاحقوں کے بارے میں بیٹا. تو بیٹا سابقے جو ہوتے ہیں وہ کسی لفظ کو بیٹا شروع میں لگائے جاتے ہیں. تو بیٹا یہاں پر سابقے یہاں آپ کو دیے گئے ہیں خوش، ہم، بے، نہ. تو بیٹا آپ نے اس کے لاحقے بنانے ہیں جس طرح بے سے بے ادب، بے وفا، بے مثال. بیٹا اس کے بہت سے لاحقے سابقے بنتے ہیں. تو میرا بیٹا یہ آپ نے اس کے سابقے تحریر کرنے ہیں. بیٹا ایک چھوٹا سا میں آپ کو ایکٹیویٹی دوں گی گریڈ 3 یہاں پہ ہے خلافت راشدہ کے موضوع پر ایک مختصر مضمون تحریر کریں. تو بیٹا آپ کو یہ میں نے ورک دیا ہے. آپ نے ایک پیج لینا ہے، ڈیٹ اینڈ ڈے رائٹ کر کے مارجن لائن لگا کے بیٹا نیٹ رائٹنگ میں آپ نے خلافت راشدہ رضی اللہ عنہ کے موضوع پر بیٹا ایک مختصر مضمون رائٹ کر کے بیٹا مجھے اپنا ورک سینڈ کرنا ہے بیٹا تاکہ میں آپ کو اچھے ریمارکس دے سکوں. گریڈ 3 اپنا خیال رکھیں میرا بیٹا، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.